लाखों करोड़ों दरूद व सलाम ताजदार अंबिया खातिमुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील 1003 मरतबा पढ़ने से क्या मिलता है? मौजज़ात और करामात खुद देखें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सैयद अखलाक हुसैन शाह और आप देख रहे हैं हमारा चैनल। हाजत रवाई के लिए आपकी कोई जायज़ हाजत हो, कोई काम मसला हल न हो रहा हो, कोई परेशानी हो तो मगरिब की नमाज के बाद रात 12 बजे तक इस दरमियान ये अमल करना है। एक रात में भी अल्लाह करम फरमाएंगे। सिर्फ 3 दिनों के अंदर अंदर आपकी जो भी बड़ी सी बड़ी हाजत होगी, जो जिस मकसद के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ोगे, आपका वो मकसद इंशाअल्लाह 3 दिनों के अंदर अंदर पूरा हो जाएगा। आपने ये 3 दिन ये वजीफ़ा करना है। आप एक दिन भी करेंगे तो इंशाअल्लाह तब भी आपका काम हो जाएगा 3 दिनों के अंदर। लेकिन अगर आप 3 दिन करते हैं तो जितना गुड़ डालो उतना मीठा। इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा करने से आपकी हर जायज़ हाजत, आपकी बड़ी से बड़ी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। आप चाहे ये वजीफ़ा अपनी शादी के लिए कर रहे हैं, यानी आपकी शादी नहीं हो रही, या जिधर आपका दिल है आप वहाँ शादी करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। अगर आप उसके लिए वजीफ़ा कर रहे हैं तो आपको उसमें भी कामयाबी मिलेगी। आप बेरोज़गार हैं, आपको कोई काम नहीं मिल रहा, आप उसके लिए भी ये वजीफ़ा कर सकते हैं। आपके दुश्मन हैं, वो आपको तंग करते हैं, या रूहानी जिस्मानी दुश्मन है, वो आपको तंग कर रहे हैं और उनसे आप छुटकारा पाना चाहते हैं, तो उसके छुटकारा पाने के लिए भी आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। किसी के दिल में अपनी मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं तो इस अमल के लिए भी आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। ये अमल 3 रात भी कर सकते हैं और 1 रात भी। अमल करने से पहले 2 रकात नफल हाजत पढ़कर उसी जगह बैठकर आपने ये अमल करना है। अमल बताने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बनाए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। 2 रकात नफल हाजात, यानी आपने नीयत करनी है हाजत के नफल की। वो 2 रकात पढ़ के आपने एक उसी जगह पर बैठ कर आपने इस आयत का विर्द करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील 1003 मरतबा। अव्वल आखिर 9 मरतबा दरूद इब्राहिमी, यानी जो हम नमाज में दरूद पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद पढ़कर अपने मकसद की दुआ करके सो जाएं। अमल के बीच में किसी से बात नहीं करनी और न बाद में। इस आयत को ज़ेर और ज़बर के साथ पढ़ना है, वो देख लीजिए, ज़्यादातर मालूम ही होगा। अमल से पहले 121 रुपये सर से वार के किसी गरीब को दे दें। अगर दे सकते हैं तो दे दें, नहीं तो कल सुबह दे दीजिएगा। जिसने अमल करना है वो 7 बार सूरह फातिहा पढ़कर हमें हदिया करके कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दे, इजाज़त मिल जाएगी। और अगर किसी को बताना है तो उसको कहें वो 9 मरतबा सूरह इखलास पढ़कर हमें हदिया करके उसके बाद आप उनकी जगह कमेंट में या रहमानो या करीमो लिख देना, उनको भी इजाज़त मिल जाएगी और सब दुआ में भी शामिल हो जाएंगे। कमेंट में अपना नाम लाजमी लिखा करें ताकि हम सब जो हमारी जुमेरात को जो दुआ होती है उसमें आप सारे शामिल हो सके। बहुत मुजरब अमल है हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। इसके बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल और फजीलतें हैं। जिस मकसद के लिए भी आप इस अमल को करना चाहते हैं, कुरान की आयत है छोटी सी, आप करें, अल्लाह के फजल से आपकी हर मकसद में कामयाबी होगी। आप इसको किसी भी मकसद के लिए कर सकते हैं, शादी के लिए कर सकते हैं, कारोबार के लिए कर सकते हैं। अगर आपने नया कारोबार शुरू किया है और उसमें वो चलता नहीं या उसमें बरकत नहीं है, आप उसके लिए कर सकते हैं। अगर पुराना कारोबार नहीं चल रहा उस मकसद के लिए कि इसमें बरकत हो जाए, तो आप उसके लिए भी कर सकते हैं। अगर आपके पास नौकरी नहीं है, आपके पास डिग्रियां हैं, तालीम है, लेकिन आपके पास नौकरी नहीं मिल रही, आप जगह जगह जा के थक गए हैं
اور انٹرویو دیکھ دیکھ کے اور نوکری نہیں مل رہی تو آپ اس مقصد کے لیے بھی یہ کر سکتے ہیں۔ آج کل امتحانات کے بھی دن ہیں، رزلٹ بھی آ رہے ہیں، اگر آپ اپنے پاس ہونے کے لیے اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں تو اس میں بھی انشاءاللہ بفضل خدا آپ کو کامیابی ملے گی۔ بس یہ یاد رکھیں، جو بھی عمل کرے، جو بھی وظیفہ کرے، اس یقین کے ساتھ کرے کہ ہم یہ کرتے ہیں تو ہمیں کامیابی ملے گی اللہ کے فضل سے، بلکہ ہمیں کامیابی مل گئی ہے۔ اور کوشش کرے کہ 5 وقت یعنی 5 گاہ نماز پڑھے۔ اگر آپ کوئی بھی اس طرح قرآنی وظائف کرتے ہیں، کیونکہ یہ نوافل میں شامل ہے، تو اگر آپ یہ کرتے ہیں اور آپ ساتھ میں نماز نہیں پڑھتے تو پھر آپ کو کسی وظیفے کا فائدہ نہیں ہوگا۔ اور جب بھی وظیفہ کرے اسی طرح کسی سے اجازت لے کے کیا کرے، کیونکہ تمام وظائف میں یہ ہوتا ہے کہ اس کے کچھ موکلات ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ کسی سے اجازت نہیں لیتے اور خود سے وظائف کرتے ہیں تو پھر آپ پہ رجت ہو جاتی ہے، جس کو ہم کہتے ہیں جی بار پڑ گیا ہے، مختلف قسم کی پریشانیوں میں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا اکثر لوگ مصلی پہ بیٹھے ہوتے ہیں، تسبیح ہاتھ میں ہوتی ہے، لیکن پھر بھی پڑھتے رہتے ہیں، پھر بھی ان کو پریشانیاں زیادہ ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ انہوں نے وظیفے تو کیے ہیں، کرتے ہیں، لیکن اس کے لیے ان کو کسی نے پراپر اجازت نہیں دی ہوتی۔ اگر آپ کو بڑا شوق ہے تو نماز پڑھیں۔ میرے کریم آقا نے جس طرح بتایا ہے وہ وظائف کرتے ہیں یا اس طریقے سے آپ پڑھتے ہیں تو اس کے لیے پھر اجازتوں کی ضرورت نہیں ہے۔ قرآن پڑھیں یا استغفار پڑھیں، درود شریف پڑھیں، اس کے لیے آپ کو کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن اگر اس طرح کے وظائف کرتے ہیں تو پھر اس کے لیے تو آپ کو اجازت لینی پڑے گی۔ یہ آپ نے 1003 مرتبہ پڑھنا ہے، طریقہ ہم نے آپ کو بتا دیا ہے صلاۃ حاجات کا۔ پہلے 2 رکعات صلاۃ حاجات پڑھیں، نیت آپ نے کرنی 2 رکعات صلاۃ حاجات کی، پھر اس کے بعد 2 رکعات پڑھ کے پھر اس کے بعد اسی جگہ بیٹھ کے 1003 مرتبہ اول آخر 9 مرتبہ درود پاک یعنی درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، اور پھر اس کے بعد حسبنا اللہ و نعم الوکیل یہ آپ نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، 1003 مرتبہ۔ انشاءاللہ آپ کی ہر جائز جو مقصد ہے، جس میں آپ کو ناکامی بھی ہوئی، جو کام نہیں ہو رہا، ناممکن ہے، انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ کریں، آپ کی ہر جائز کام میں، ہر حاجت، ہر ناممکن کام جو نہیں ہو رہا اللہ کے فضل سے پورا ہوگا۔ جس طرح آپ کو کہا، آپ کمنٹ میں ہم سے اجازت لے سکتے ہیں، اجازت کا طریقہ آپ کو بتا دیا۔ ہم اجازت کا سب کو دیتے ہیں، کسی یہ نہیں ہے کہ جی ہم پیسے لیتے ہیں، فی سبیل اللہ ہم سب کو اجازت دیتے ہیں، لیکن ایک طریقہ ہے تاکہ اگر آپ ہمیں بتاتے ہیں تو ہم جب دعا کریں گے تو آپ کو اس دعا میں بھی شامل کریں گے۔ استخارہ فی سبیل اللہ کرنے کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ رابطے کا طریقہ یہ ہے کہ ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کے اسکرین پر چل رہا ہے، آپ اپنا نام، اپنی والدہ کا نام ہمیں میسج کریں ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ، اور جس مقصد کے لیے آپ استخارہ کرنا یا کروانا چاہتے ہیں وہ مقصد بھی لازم مینشن کریں۔ انشاءاللہ ہم 24 گھنٹے کے اندر استخارہ کر کے آپ سے رابطہ کریں گے، اور اگر کوئی مسئلہ ہوا تو ہم رہنمائی بھی کریں گے فی سبیل اللہ۔ امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو برائے مہربانی اس کو لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ دوسرے بھی اس سے فائدہ اٹھا سکے، کیونکہ نیک بات شیئر کرنا بھی صدقے جاریہ ہے۔ جزاک اللہ۔